उसकी कोई वजह होगी, मुझे नहीं पता, लेकिन अब ये इनके कोर्ट में गेंद है कि ये चलें 30 अप्रैल की बजाय अगर 10 मई को कर देते हैं, यौम मई पे कर देते हैं, करें, बिस्मिल्लाह करें। अच्छा, कमरुज़्ज़मान कह रहे साहब, नवाज शरीफ साहब ने एक बयान दिया है, बार बार वो कह रहे हैं कि हर सूरत में जज 30 दिन में बहाल होंगे। लग ये रहा है कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में कुछ गलत फहमियां पैदा हो रही हैं, तासुर ये मिल रहा है मीडिया में, इसकी क्या वजह है? थोड़े दिन रह गए हैं, इस पर स्पेकुलेशन करने की जरूरत नहीं है इतनी ज्यादा। और जहां तक इस इत्तेहाद का ताल्लुक है, इसके बारे में मेरी राय होगी। वैसे तो मीडिया की पॉलिसी अपनी आजाद राय है, लेकिन इसका अभी कौम को जरूरत यह है कि हम जख्म जो है उनको हीलिंग प्रोसेस पे जा रहे हैं, उन पे मरहम लगाएं और कौम को उम्मीद दें कि हाँ, ये इत्तेहाद चलेगा और कौम के मसाइल हल करेगा, बजाय इसके कि हम इसके वो पहलू ढूंढे कि जी हाँ, इस पॉइंट से क्योंकि माजी का माइंडसेट कुछ और है इसलिए ये टूट जाएगा या नहीं चलेगा। इसकी तरफ से हटना चाहिए। मैं इस बात बारे में मुकम्मल तौर पे इत्मीनान में हूं कि जुडिशरी का इशू रिजॉल्व होगा। जो मैंने कहा 10 दिन आगे भी अगर हो, मैं उसकी बात मैंने मिसाल के तौर पे की कि फॉर्मेशन ऑफ द गवर्नमेंट, अभी प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी फॉर्म हो रही है और ये अभी तक हो चुका होना चाहिए था प्रोसेस, बट इंशाल्लाह ताला 30 अप्रैल को ही होगा या 30 अप्रैल से पहले भी हो सकता है। अगर जरूरत हुई 2-4-5 दिन की डिले, नहीं टेक्निकली अगर जरूरत हुई तो फिर वकला भी इस पे मुत्तफिक होंगे, बाकी भी सारे स्टेक होल्डर्स मुत्तफिक होंगे। और हमारा इशू किसी प्रेशर पे नहीं है, हम अपने तौर पे, ये कोई मियां नवाज शरीफ साहब का सिर्फ उनका मुतालबा नहीं है कि ये जरूर होना है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुतालबा भी है और मौकफ है, और हम तो इससे आगे जाना चाहते हैं। और हम सिर्फ जुडिशरी की बहाली नहीं चाहते, हम उनकी इज्जत भी बहाल करना चाहते हैं और आइंदा के लिए वो रास्ते रोकना चाहते हैं और जुडिशरी को वो पैकेज देना चाहते हैं। इंडक्शन इन जुडिशरी को भी चेंज करना चाहते हैं, प्रोसेस बदले। और सुपीरियर जुडिशरी के अलावा जो लोअर जुडिशरी, सबॉर्डिनेट जुडिशरी है, वहां पे भी वो रिफॉर्म्स हो कि उन जजेस को भी जो उनका वर्किंग एनवायरनमेंट है वो भी तब्दील हो, उनकी जिंदगी में भी बेहतरी आए, ताकि जुडिशरी जो है वो न सिर्फ सुपीरियर जुडिशरी बल्कि जो लोअर जुडिशरी है वो भी आजादी के साथ बैठ के फैसले कर सके। चौधरी शुजात हुसैन से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। वालेकुम अस्सलाम। चौधरी साहब, आपने ये कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आपने कहा कि जज 30 दिन में बहाल नहीं हो सकेंगे, आपको क्यों यकीन है कि वो बहाल नहीं होंगे? देखिए जी, एक तरफ तो ये कह रहे हैं कि ये पार्लियामेंट में जाएगा मसला, पार्लियामेंट में वहाँ पर एकदम तो बैठती नहीं और एकदम फैसले तो नहीं होते ना। ये इसके मेरा जाती ख्याल है कि ये आईनी मसला है और इसमें टाइम चाहिए, वक्त लगेगा। और मेरा नहीं ख्याल कि मेरा अपना जाती ख्याल है कि 30 तक तो बड़ा नामुमकिन है। नामुमकिन है? 30 अप्रैल तक नामुमकिन है? अब अमली तौर पर देखें, अमली तौर पर भी आप अगर देखें तो 30 दिन तो बहुत कम है इसके लिए। तो लेकिन आप ये समझते हैं कि पार्लियामेंट की करारदाद के जरिए जज बहाल हो जाएंगे? पार्लियामेंट की करारदाद है, ये तो लीगल वैसे मसला है। करारदादों से तो अगर होना होता तो फिर 40, 45, 60 से 50 साल से कश्मीर की करारदाद वहाँ पर पड़ी है यूएन में, वहाँ वो तो कुछ नहीं हुआ अभी तक। बहुत बहुत शुक्रिया चौधरी शुजात साहब। ये बड़ा यकीन है शेख साहब, चौधरी शुजात साहब को आपने फिर भी थोड़ा सा इनको कहा है कि चलें ठीक है 10 मई कर लें, लेकिन वो तो कह रहे हैं कि ये नामुमकिन है। देखिए जी, मैं तो कायरा साहब को इंडोर्स कर रहा हूं, उन्होंने कहा जी 10 दिन आगे हो सकते हैं, 10 दिन कर दें जी, कर लें। मेरा मतलब है ये तो कोई ऐसी बात नहीं कि जिसे काबिले, ये टेक्निकली बात ठीक कह रहे हैं। अगर 30 की बजाय 1 मई को हो जाता है, 10 मई को हो जाता है, तो ये इनके मामलात हैं। असल इशू जो है, मैं समझता हूं कि बड़े जो इशू हैं जिस पर के दोनों पार्टीज में, काफी अवाम में, यह है कि कोई आदमी ये नहीं कह रहा कि ये इत्तेहाद न चले, ये चले। अभी इलेक्शन हुए हैं, अभी तो बहुत थोड़ा अरसा है। वो मैंने ये कहा कि गवर्नमेंट के हल्फ के बाद 90 दिन, वो ये 100 दिन कहते हैं, गिलानी साहब मैं 100 दिन कहता हूँ। 100 दिन तक मेरा ख्याल है, 90 दिन मैंने कहा, गिलानी साहब 100 दिन कहते हैं, 100 दिन तक मेरा ख्याल है मैं उनकी पीएम साहब की बात पर इत्तेफाक कर लेता हूं, 10 दिन में और आगे बढ़ा देता हूं। लेकिन 100 दिन में ये सारे मामलात जो हैं, जो इस सिस्टम के अहम नकात हैं, और मैं समझता हूं कि बदलते हुए हालात में जो एक नेशनल कंसेंसस की बात की जा रही है, वो एक अच्छी बात है। मुल्क के बड़े गंभीर मसाइल हैं, हमने दिए या किसी ने दिए, जो भी गवर्नमेंट जाती है या जो भी गवर्नमेंट आती है, यहां एक बात तय पा जाती है जी कि हमें तो जहेज में ही बड़ी मिली है, और राइट सर, अब आप ठीक करें। असल मसला जो है वो इस मुल्क के गरीब अवाम का मसला है, जिसको के पीपल्स पार्टी का मेजर स्लोगन है, उसके मसाइल ज्यादा गंभीर है, और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस पर ये तवज्जो देंगे। जजिस का भी मसला है, मस्जिद हिफ्जा की भी इनकी कमिटमेंट है, डॉक्टर कदीर की भी रहाई इनकी कमिटमेंट है,
مسجد حفظہ کی بنیاد رکھنا بھی، اور یہ ساری ان کی کمٹمنٹ ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں جو غریب کو تکلیف پہنچ رہی ہے، بیسک مسئلہ ہے، آٹے کا مسئلہ ہے، جو بیسک نیسیسٹی کی چیزیں ہیں اس پر بھی یہ توجہ دیں گے، اور ضرور دیں گے 100 دنوں کے اندر. آٹا 360 روپے کا توڑا ہو گیا. جی آج تو یہی تھا، پنڈی کا تو یہی بھاؤ تھا. اچھا، ایک اور بھی مسئلہ ہے، ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کا اتحاد ہوا ہے سندھ میں، یہ تو اچھی ڈیولپمنٹ لگتی ہے. یہ جب پہلے بے نظیر صاحبہ مرحومہ سے بات چیت طے ہو رہی تھی تو یہ ان کی ڈیزائر اور ڈیمانڈ میں شامل تھا. میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں ود فل گارنٹی کہ ان کی یہ ڈیمانڈ تھی کہ ایم کیو ایم کو کون ڈیلیور کرے گا، ایم کیو ایم کدھر جائے گی. لیکن کراچی ایک بڑا حساس شہر ہے. اگر آپ یہ کہنا شروع کر دیں جی کہ اے این پی نہیں آئے گی مرکز میں، کل آپ کہنا شروع کر دیں جی کہ بلوچی مرکز میں نہیں آئیں گے، سو ہمیں تمام لوگوں کو، میں سمجھتا ہوں ایک بہت اچھی بات ہے کہ وہ نیشنل پالیٹکس کریں. یہ ایک قومی دائرے میں ایم کیو ایم کھیلے اور قومی لیول پر اگر وہ پالیٹکس کرے، صوبے میں بھی کرے. لیکن سندھ کی صورت حال کو پیپلز پارٹی بہتر سمجھتی ہے، 6 یا 7 ووٹوں کا فرق ہے. اور اگر ایم کیو ایم باہر رہتی ہے اور کوئی بھی پیپلز پارٹی کا فریق، کیونکہ اقتدار میں ناراضگیاں بھی بہت جلدی ہو جاتی ہے. جیسا میں نے پہلے کہا کہ اقتدار بڑا مشکل کام ہے، اپوزیشن بڑا آسان کام ہے. اگر کوئی فریق ایک 6-7 آدمی کا گروپ بنا لیتا ہے تو وہاں بڑے مسائل ہیں. سندھ بڑا حساس، کراچی ہمارا بڑا حساس شہر ہے اور اس میں ایم کیو ایم کا ایک ووٹ بینک ہے. یہ ایک حقیقت ہے، اس کا اعتراف کر لینا چاہیے. تو آپ کے خیال میں اچھی ڈیولپمنٹ؟ میں سمجھتا ہوں بہت اچھی ڈیولپمنٹ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ سینسیبل اپروچ ہے. میرے خیال میں یہ قومی دھارے کی سیاست میں تمام چھوٹے گروپوں کو، بلوچستان میں جو الیکشن سے باہر رہ گئے ہیں ان کو بھی میں سمجھتا ہوں، پختونوں کو، بلوچوں کو اس میں شامل کرنا چاہیے کیونکہ ملک کے مسائل گمبھیر ہیں. شیخ رشید صاحب کا یہ کہنا ہے کہ سندھ میں پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کا قریب آنا ایک بہت اچھی بات ہے. گفتگو ہماری جاری ہے، ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. وقفے کے بعد کیپٹل ٹاک میں دوبارہ خوش آمدید. قاہرہ صاحب، 360 روپے کا آٹے کا وہ جو ہے توڑا، جسے ہم وہ تھیلا بھی کہتے ہیں، تو آٹے کی قیمت تو بڑھتی جا رہی ہے. میر صاحب، پہلے تو میں شیخ صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے چلے 90 دن سے 100 دن تک ہمارا ٹائم ایکسٹینڈ کر دیا. چلے مہربانی ان کی. اور دوسری گزارش یہ ہے کہ ایم کیو ایم کے بارے میں یقیناً بہت اچھی بات ہے. ایم کیو ایم کے بارے میں شیخ صاحب نے کہا، ان کے بھی الائی تھے. ایم کیو ایم ایک ریئلسٹکلی فورس ہے اور ہم ان کے مینڈیٹ کو اور ان کی حیثیت کو مانتے ہیں، تبھی ان کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں. جہاں تک تعلق یہ ہے جی کہ وہ بڑا حساس شہر ہے اور ایم کیو ایم کو ساتھ لیے بغیر وہ شہر نہیں چلے گا. اس سے یہ تاثر یہ ملتا ہے کہ وہاں کے حالات خراب کرنے میں، یا اگر ساتھ نہیں ملائیں گے تو ایم کیو ایم خراب کر دے گی. یہ تاثر میرے خیال میں ٹھیک نہیں ہے. اس تاثر سے ہٹ کے ساری قومی طاقتوں کو، ساری قومی جو لیڈرشپس ہیں، ان کو اکٹھا ہونا ہوگا. آج پاکستان کے جو مسائل ہیں، جیسے شیخ صاحب نے کہا کہ بلیم گیم ہوتا ہے، کہ یہی کہا جاتا ہے جی ماضی میں ہمیں یہ ملا، اور آج ہم یہ بلیم گیم 5 سال تک کرتے رہے. ہم ان کے خلاف اسمبلی میں بتاتے رہے کہ جی آپ کی یہ پالیسیاں ملک کو تباہی کی طرف لے جا رہی ہیں، اور آج ان پالیسیوں کا ثمر ہے کہ ہم نہیں کہتے. یہ بات میں نہیں کہہ رہا، یہ پیپلز پارٹی یا نواز لیگ نہیں کہہ رہی ہے، ہمارا الائنس نہیں کہہ رہا. یہ بات پرویز مشرف صاحب کہہ رہے ہیں، یہ بات شیخ صاحب کہہ رہے ہیں، اور یہ بات مسلم لیگ کاف کی قیادت کہہ رہی ہے کہ شوکت عزیز ہماری پالیسیوں کا اور آج تباہی کا باعث برونا کی سارا اس کا کیا دھرا ہے، اور اس کے خلاف انکوائری ہونی چاہیے. ہم نہیں کہہ رہے، یہ تو چوہی وجاہت صاحب نے کہا ہے، حکمران جماعت کی لیڈرشپ کہہ رہی ہے. اور یہ بحران ان کے دیے ہوئے ہیں. یقیناً آٹے کا تھیلا اگر مہنگا ہوا ہے بہت بڑا کنسرن ہے، لیکن یہ میجورٹی میں ابھی پولیٹیکل گورنمنٹ جو بن رہی ہیں، فیڈرل میں تو ہم بنے، لیکن ہم نے زمیندار کو سپورٹ پرائز بڑھا دی ہے. میجر اس پہ کام جو کرنا ہے، جو پرائز کنٹرول کمیٹیز ہونی ہے، جو پرائز کنٹرول